बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। बाबू से मेरी मुलाकात बलूचिस्तान के साहिली शहर में हुई। मैं उन दिनों अपने चंद दोस्तों के साथ वहां गया हुआ था, शहर के गहरे पानियों में बनने वाली बंदरगाहें देखने। जिस 5 स्टार होटल में मैं अपने दोस्तों के साथ रिहाइश पजीर था, वो शख्स उस होटल के कमरे में ठहरा हुआ था। अजीब बात थी कि उस शख्स पर पहली नजर पड़ते ही मैं बेकरार कर देने वाले तजस्सुस में मुब्तला हो गया। हालांकि बज़ाहिर उसमें कोई ऐसी खास बात नहीं थी, लेकिन बहरहाल मेरे अंदर एक कलमकार मौजूद था जो इस बात पर मुसलसल मजबूर कर रहा था कि ये शख्स पुरअसरार है, कोई ना कोई चौंका देने वाली बात जरूर है। वो तकरीबन 26-27 साल का दराज कद जवान था। साफ सुथरा वाइट कलर उस पर बेहद खूबसूरत लग रहा था। मैंने दिल में ठान लिया कि उस शख्स को जरूर परखूंगा। शाम को दोस्तों के हमरा में बाजार घूमने चला गया। हमारे होटल वापसी पर रात 9 बजे खाना हमने बाहर से ही खा लिया था। जिन 2 कमरों में हमारी रिहाइश थी, उनके साथ उस शख्स का कमरा भी था। राहदारी में चलकर अपने कमरों की जानिब आते हुए मैंने उसके कमरे की सरसरी सी निगाह डालते हुए जायजा लिया। उसके कमरे का दरवाजा नीम हुआ था। वो कुर्सी पर बैठा हुआ आंखें बंद किए हुए, हाथ माथे पर टिकाए, खुदा जाने किस सोच में गुम था। कमरों में पहुंचकर हम तमाम दोस्त खुश गप्पियों में मसरूफ हो गए, जिसके बायस मैं वक्ती तौर पर उस शख्स को भूल गया था। बातें करते करते गालिबन 12 बज गए थे जब हम अपने अपने बिस्तर पर लेट गए और सो गए। रात का शायद आखिरी पहर था जब एक मध्यम खटके की आवाज से मेरी आंख खुल गई। आंखें मलकर मैंने कमरे में इस खटके की आवाज का सबब ढूंढने की कोशिश की, मगर कमरे की हर शय जूं की तूं अपनी जगहों पर मौजूद थी। मेरे बाएं जानिब मेरा दोस्त अलीम बेखबर सो रहा था और साथ टेबल पर शीशे का जग और गिलास सालिम हालत में मौजूद थे। मेरा दिमाग पूरी तरह से जाग चुका था, जिसके लिए उलझन में पड़ जाना जरूरी होता, मगर मेरे अंदर जैसे एक नामालूम कुव्वत मुसलसल उलझन और परेशानी में मुब्तला करने पर तुला हुआ था। अचानक मेरे जहन में एक झमाका सा हुआ और मैं उछल पड़ा। मेरी इस बेसाख्ता हरकत का सबब वो पुरअसरार शख्स था जो अचानक ही मेरी याददाश्त की स्क्रीन पर नमूदार हुआ था। वो शख्स मेरे कमरे से मुहल्लिक कमरे में मौजूद था। न जाने क्यों वो याद आते ही मेरे जिस्म के अंदर अजीब सी सनसनी दौड़ने लगी। एक हिजान सा पूरे बदन में फैल गया। बेख्तियार जी चाहने लगा कि जाकर उसके कमरे में झांकूं। चंद लम्हों के लिए इस बेसाख्ता उमड़ने वाली ख्वाहिश की नफी में मैं सोचता रहा, लेकिन वो ख्वाहिश इतनी शदीद और बरवक्त थी कि उसे मुस्तरद करने की तमाम दलीलें मादूम हो गई। अगले ही लम्हे मेरे कदम दरवाजे की जानिब उठने लगे। दरवाजा खोलकर मैं बाहर निकला। राहदारी सन्नाटे से भरी थी। करीब करीब कोई भी नहीं था। सामने सड़क पर इक्का दुक्का गाड़ियां चल रही थी। मैं दबे पांव चलता हुआ उसके कमरे के सामने जा रुका। दरवाजा अंदर से बंद था, अलबत्ता अंदर कमरे में फुल रोशनी महसूस हो रही थी। मैंने चोर नजरों से पूरी राहदारी का जायजा लिया कि कहीं कोई मेरी इस हरकत को नोट तो नहीं कर रहा। राहदारी बिल्कुल खाली और वीरान थी। बंद दरवाजे की झुर्री से आंख लगाकर मैंने कमरे के अंदर झांकने की कोशिश की। गो कि झुर्री बहुत ही छोटी थी, मगर मैं जो कुछ देखने का ख्वाहिशमंद था वो इस छोटी सी जगह से भी बिल्कुल साफ नजर आ रहा था। हैरत का एक खुशगवार झोंका मेरा इस्तकबाल करने लगा। वो शख्स बेड पर लेटे होने के बजाय कुर्सी पर सर झुकाकर बैठा हुआ था, बिल्कुल इसी पोजीशन में जैसा कि इब्तदाई रात मैंने उसके कमरे में झांकते हुए देखा था। अचानक मेरे पीछे एक खफीफ सी आहट हुई। बेसाख्ता गर्दन मोड़कर मैंने पीछे देखा। एक स्याह रंग की बिल्ली महज चंद कदम के फासले पर
मेरे पीछे राहदारी के बीचों बीच खड़ी अपनी सुर्ख सुर्ख आंखों से मुझे घूर रही थी। उस स्याह बिल्ली में अजीब सी पुरस्रारियत महसूस हो रही थी। यही वजह थी कि चंद सर्द लहरें बेख्तियार मुझे अपनी लपेट में लेने लगी। बिल्ली के सरापा का जायजा अभी तक मैंने मुकम्मल नहीं लिया था कि यकलख्त दरवाजा खुला। दरवाजा गो के आहिस्ता खुला था, लेकिन मुझे यूं लगा जैसे मेरे पीछे कोई बम फटा हो। वो शख्स दरवाजे के दरमियान में खड़ा उलझी हुई नजरों से मुझे देख रहा था। शदीद एहसास जुर्म के बायस लम्हे भर के लिए मेरी टांगें कांप रही थी। मेरी हालत उस वक्त उस चोर की सी थी जिसे रंगे हाथों पकड़ लिया गया हो। कतई समझ में नहीं आ रहा था कि उस नाजुक तरीन मौके पर क्या जवाज खड़ूं। बहरहाल मेरी मुश्किल उस शख्स ने खुद ही आसान कर दी। उसने पूछा, जी खैरियत तो है? मैंने अपनी बौखलाहट पर हत्तुल इम्कान काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा कि जी, वो दरअसल मैं इधर से गुजर रहा था, आपके कमरे में रोशनी देखकर झांकने की जसारत कर बैठा। उसने गौर से सर तपा मेरा जायजा लिया और फिर बोला, आप गालिबन साथ वाले कमरे में रहते हैं? मैंने कहा, जी हाँ, आपके कमरे के साथ वाला और इससे मुल्हिक कमरा मेरा और मेरे दोस्तों के तसर्रुफ में है। उसने अचानक पीछे हटकर कहा, आइए आइए, अंदर आ जाइए। उसके इस तरह अंदर आने की दावत मेरे लिए कतई गैर मुतवक्किल थी, लेकिन बहरहाल मुझे तो बहाना चाहिए था। सो मैं बेधड़क कमरे में दाखिल हो गया। मुझे कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए वो खुद बेड पर बैठ गया। कमरे पर मैंने एक निगाह खास डाली। कमरा बेहद सादगी और खूबसूरत अंदाज में सजा हुआ था। हर चीज नफासत और सलीके से अपनी जगह पर रखी गई थी। कमरे का जायजा लेने के बाद मैंने उसकी जानिब देखा। मुझे अपनी जानिब देखता पाकर उसने अपना तारुफ करवाया। मेरा नाम गुलाम हुसैन है, बाबू प्यार से कहते हैं। मेरा ताल्लुक सूबे सिंध से है, सांगढ़ शहर में रहता हूँ। मैंने मुस्कुरा कर कहा, वाह बहुत खूब, क्या हुस्न इत्तेफाक है, मैं भी उसे जिले का बासी हूँ। उसने अपनी जगह छोड़कर मुझे गले से लगाते हुए कहा, यानी आप भी जिला सांगढ़ में रहते हैं? उसे बगल में समाते हुए मैंने पुरमुसर्रत लहजे में कहा, जी हाँ, मैं सांगढ़ ही में रहता हूँ। वो मुझे देर तक गले से लगाए रखा। थोड़ी देर बाद हम दोनों आमने सामने बैठकर कुछ यूं बेतकल्लुफी से बातें कर रहे थे कि गोया बरसों की शनासाई हो। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें करने के बाद मैंने उससे माजरत की और कहा, बाबूजी माफ करना, मैंने एक झूठ बोला था। वो मेरी तरफ सवालिया नजरों से देखने लगा। मैंने कहा, दरअसल मैं आपके कमरे के सामने से गुजर नहीं रहा था, बल्कि दानिस्ता दरवाजे से झांकने लगा था। उसने कदरे उलझन आमेज मुस्कुराहट के साथ पूछा, वजह आप बता सकते हैं? मैंने कहा, असल बात यह है कि कल दिन में पहली बार आपको देखते हुए न जाने क्यों मुझे ऐसा लगा जैसे आम इंसानों से आप थोड़े मुख्तलिफ हैं। वो कि इस बात की कोई तवज्जो ही पेश नहीं कर सकूंगा, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि आप में कोई न कोई अनोखी बात छुपी हुई है। और ये बात उसने एक तवील सांस खारिज करने के बाद कही। मगर आप इस कदर दिलचस्पी क्यों ले रहे हैं? मैंने कहा, बाबूजी मैं एक कहानीकार हूँ, हकीकी किरदारों की मुझे सदा तलाश रहती है। मेरी बात सुनकर उसके चेहरे पर यकायक चमक सी आ गई। बोला, वाह ये तो बहुत अच्छी बात है, क्या आप मेरी कहानी लिख सकते हैं? मैंने कहा, आपकी कहानी? अगर मेरा क़ारीन के मयार पर पूरी उतरी तो जरूर लिखूंगा। उसने पुर यकीन लहजे में कहा, 100% यकीन है कि मेरी कहानी आपके क़ारीन के मयार पर पूरी उतरेगी। तो फिर बिस्मिल्लाह करके सुनाएं। बाबूजी मैंने फरमाइश की है। उसने एक ठंडी आह भरी और नजरें उठाकर छत को घूरने लगा। अंदाज बता रहा था कि वो कुछ याद करने की कोशिश कर रहा था। मैं उसकी जानिब मुंतज़िर निगाहों से देखने लगा। काफी देर के बाद छत से नजरें हटाकर उसने मेरी जानिब मुंतकिल की और बोला, यह आज से 8 साल पहले की बात है। उन दिनों में नया नया हैदराबाद यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ था। हफ्तेवार तातीलात में कभी कभार मैं अपने घर भी जाया करता था। यह ऐसे ही एक दिन की बात है। मैं हफ्ते की शाम अपनी कार में घर जा रहा था। सफर ज्यादा 1.5-2 घंटे का हुआ करता था। बदकिस्मती से मेरी गाड़ी आधे रास्ते में खराब हो गई। अपनी बिसात के मुताबिक इंजन से टेक लगाए मैं आसपास का जायजा लेने लगा। ये जगह आबादी से कदरे परे थी। आसपास सड़क के दाएं बाएं झाड़ियां उगी हुई थी। समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। सूरज डूब चुका था।
अंधेरा फैलने वाला था। सड़क पर गाड़ियां आ जा रही थी। अब एक ही सूरत मुमकिन थी कि कार को छोड़कर बस में बैठ जाता और घर चला जाता, मगर गाड़ी को यूं बेयारो मददगार छोड़ने पर दिल आमादा नहीं था। सोच की इन्हीं भूल भुलैयों में मैं भटक रहा था। अचानक खुशबुओं का एक झोंका मेरी नाक से टकरा गया। चौंक कर देखा तो हैरत और खुशी की लहर मेरे वजूद को अपनी लपेट में लेने लगी। एक हसीन और जमील लड़की मेरे बाएं जानिब खड़ी मुस्कुराती हुई नजरों से मुझे ही देख रही थी। मैंने सर से पांव तक एक बेसाख्ता निगाह उस पर डाली। मेरे दिल की धड़कनें बेसाख्ता इधर उधर हो रही थी। हैरत की बात यह हो रही थी कि इस अंधेरे और वीरान सी जगह में एक लड़की का यूं अचानक जाहिर होना, जबकि खुशी की बात यह थी कि उस वक्त मेरे पास एक हसीन लड़की खड़ी थी। मेरे और उसके सिवा आसपास कोई नहीं था। मैं उस सरापा हुस्न के नशेबो फरास में खोया हुआ था कि अचानक उसकी आवाज उभरी, गाड़ी खराब हो गई है आपकी। उसकी रस खोलती हुई आवाज में गजब की जादूगरी थी। मैंने एक ठंडी सांस लेकर कहा, हाँ, गाड़ी खराब हो गई है। मैं अभी बात मुकम्मल ही कर पाया था कि अचानक वो आगे बढ़ी और मेरा कांधा पकड़कर एक तरफ हटाते हुए बोनट तेजी से खोलकर इंजन पर झुक गई। मैं हक्का बक्का रह गया और उसकी हरकत सकनात देख रहा था कि उस लम्हे जबकि उसने मेरा कांधा पकड़ा था, एक करंट भरी शिद्दत के साथ मेरे तन बदन में दौड़ पड़ा। उसके हाथ मशीनी अंदाज में इंजन के मुख्तलिफ पुर्जों पर चल रहे थे। बमुश्किल 1.5-2 मिनट का वक्त गुजरा होगा कि वो सीधी होकर बोनट को एक जोरदार आवाज के साथ नीचे गिरा दिया। फिर मुझसे मुखातिब हुई, चलो गाड़ी स्टार्ट कर लो। उसकी आवाज में न जाने कैसा तहकुम था। मैं एक लम्हा जाया किए बगैर दरवाजा खोलकर स्टीयरिंग के सामने बैठ गया, चाबी घुमाई और एकदम से गाड़ी स्टार्ट हो गई। नजरें उठाकर विंडस्क्रीन के पास खड़ी हुई उस जादूगरनी को देखा। एक हैरत अंगेज कारनामा अंजाम दिया था जिसने। गाड़ी से उतरकर मैं उसके पास गया और जब बोला तो मेरे लहजे में अजीब सी मोहब्बत और अकीदत थी। मैंने कहा, मेरे मोहसिन, मेरी समझ में नहीं आ रहा कि मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूं। वो एकदम खिलखिला कर हंस पड़ी। मुझे यूं लगा जैसे उसके मुंह से फूल झड़ रहे हों। बोली, शुक्रिया वाली कोई बात नहीं है, आप गाड़ी में बैठ जाएं। मगर मैं गाड़ी में बैठने के बजाय उससे पूछने लगा कि प्लीज बताइए, आप कौन हैं? वो फिर से हंस पड़ी। 2 कदम आगे बढ़कर मेरे करीब आई और फिर हाथ मेरे कांधे पर रखते हुए एक अदाए दिलबराना अंदाज में बोली, मैं कौन हूं ये बाद में जान लेना, अभी सिर्फ गाड़ी में आगे बढ़ो और अपने घर पहुंचने की कोशिश करो। मैं उसका बाजू थामते हुए कहा कि आप मेरी मोहसिन हैं, कम से कम अपना नाम तो बताने की सादत से मुझे महरूम मत करें। वो बोली, मुझे बार बार मोहसिन मत कहो, असल में तुम मेरे मोहसिन हो, लेकिन शायद तुम्हें याद नहीं, या बल्कि यूं कहा जाए कि इस वक्त तक तुम्हें पता ही नहीं। मैंने हैरत में कहा कि ये आपने कुछ अजीब सी बात कही, मेरा ख्याल है कि आज पहली बार आपको देख रहा हूं। वो हंसते हुए बोली, मैंने कहा ना कि तुम्हें इस बात का अभी तक पता नहीं, इसीलिए इस बहस को यहीं छोड़कर गाड़ी में बैठो, पहले ही तुम्हें काफी देर हो चुकी है। बात खत्म करते ही उसने बड़ी अदा से मुझे गाड़ी के दरवाजे की जानिब धकेला और बोली, चलो शाबाश, गाड़ी में बैठो। उसके हाथों के लम्स मेरे अंग अंग को बुरी तरह से नचा रहे थे। खामोशी से दरवाजा खोलकर मैं अंदर बैठ गया। इंजन पहले से ही स्टार्ट था। क्लच दबाकर मैंने गाड़ी गियर में डाल दी। जब गाड़ी धीमी रफ्तार से आगे बढ़ने लगी तब अचानक उसने मुझे एक हाथ के इशारे से रुकने को कहा। मैंने तेजी से ब्रेक दबाई। वो चलती हुई मेरी जानिब आई और हाथ दरवाजे पर टिकाकर सर अंदर किया। उसकी सांसों में बुरी तरह से बेखुद कर देने वाली महक मौजूद थी। मुझे अपना आप आसमानों में उड़ता हुआ महसूस हो रहा था। वो चहक कर बोली, मुझे थोड़ी देर के लिए अपनी गाड़ी में बिठाओगे? मेरे मुंह से बेख्तियार निकला, आपको तो दिल और आंखों में बिठा दूंगा, गाड़ी की बात तो दूर की है। उसने मेरा रुखसार छू कर कहा, बेहद शुक्रिया। उस वक्त उसने जब मेरा रुखसार छुआ, जो कैफियत मेरी हुई थी उसका हाल लफ्जों में बयान करना मुमकिन ही नहीं है। वो सामने से घूमकर दूसरे दरवाजे तक आई, फिर उसे खोलकर अंदर सीट पर कदरे खिसक कर मेरे करीब बैठ गई। मैंने गाड़ी आगे बढ़ा दी। इस वजूद से फूटने वाली खुशबू मेरी बुरी तरह से भिगा रही थी। हैरान परेशान सोच रहा था कि आखिर ये खूबसूरत बला है कौन। अचानक उसने मुंह से मेरे कान के करीब लाकर कहा, तुम्हारा नाम गुलाम हुसैन है ना? हैरान तो मैं पहले ही से था।
اب کے اور ہونے لگا۔ حیرت سے کہا، ہاں میرا نام یہی ہے، مگر آپ کیسے جانتی ہیں؟ وہ پراسرار سی ہنسی کے ساتھ بولی، ان باتوں کو چھوڑ دو۔ میں نے کہا، پلیز کچھ تو بتائیے، میں بری طرح سے الجھن کا شکار ہو رہا تھا۔ وہ بولی، الجھن میں پڑنے کی ضرورت نہیں، میرے بارے میں سب کچھ کبھی نہ کبھی تم کو ضرور پتا چل جائے گا۔ عجیب ہی لڑکی تھی، اس کے جوابات کے سامنے میں اب پوری طرح سے بے بسی محسوس کر رہا تھا۔ اچانک ایک خوفناک خیال نے بری طرح سے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے کہ کہیں کوئی چڑیل وغیرہ تو نہیں ہے۔ بے ساختہ میری نظریں اس کے پیروں پر پڑنے لگی۔ اس کے پاؤں دیکھ کر ایک طویل اطمینان بھری سانس میرے منہ سے خارج ہوئی۔ اس کے نرم اور نازک پیر بالکل عام انسانوں کی طرح تھے اور ان میں نفیس اور خوبصورت سینڈل موجود تھے۔ ویسے الجھن میری بہرحال برقرار تھی۔ جو باتیں وہ کر رہی تھی میرے لیے وہ انتہائی عجیب و غریب سی تھی، اور ویسے بھی یہ بات دماغ میں ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ ایک حسین و جمیل لڑکی کا یوں سرے راہ مل جانا نارمل حالات کا غمازی نہیں کرتا۔ حیرانگی اور پریشانی اور خوف کے علاوہ ایک اور کیفیت میں بھی میں مبتلا ہو گیا تھا، اس کا حسن۔ بلاخیز جو کیفیت اس وقت تھی وہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ کنکھیوں سے میں اس کی جانب دیکھنے لگتا، حالت عجیب سی ہونے لگتی، دھڑکنیں بے قرار ہو کر بے ترتیب ہو جاتی، بدن میں عجیب سا ہیجان موجیں مارنے لگتا۔ اس قدر بے باک حسن میں نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ جو آنکھوں سے بار بار میں اسے دیکھتا رہا، وہ میری جانب یکایک بے نیاز ہو کر نگاہیں سامنے ونڈ اسکرین سے آگے دور تک پھیلی سڑک پر مرکوز کیے ہوئے تھی۔ رات دھیرے دھیرے سیاہ ہوتی جا رہی تھی۔ میں یہ بھی سوچ رہا تھا کہ آخر یہ لڑکی کہاں تک میرے ساتھ چلتی رہے گی۔ اچانک اس کی آواز نے میری سوچ کے تسلسل کو توڑ دیا۔ گاڑی روک تو بابو۔ میں نے فوراً اس کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے گاڑی روک دی۔ وہ دروازہ کھول کر نیچے اتر گئی، پھر گھوم کر میری جانب والے دروازے کے کھلے ہوئے شیشے میں اپنا دایاں ہاتھ مزاحفے کے انداز میں میری جانب بڑھایا۔ میں نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ اس کی ہتھیلی میں عجیب سی حرارت تھی۔ چند لمحوں کے لیے وہ حرارت میرے جسم میں منتقل ہوتی رہی، پھر اس نے اپنا ہاتھ چھڑا کے شوخ لہجے میں کہا، اچھا بابو جی، خدا حافظ، موقع ملا تو پھر ملیں گے۔ پھر اگلے ہی لمحے وہ بائیں جانب والی سڑک کے اس پار اندھیرے میں پھیلی سیاہ بھیانک ہولیوں کے مانند نظر آنے لگی، جھاڑیوں میں غائب ہو گئی۔ میں خالی خالی نظروں سے اندھیرے میں گم ہونے کے باوجود کئی لمحات تک دیکھتا رہا، پھر ایک طویل سانس لے کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ گھر تک کا باقی راستہ کس طرح کٹا کچھ پتہ نہیں چلا۔ میرے دل و دماغ میں اس لڑکی کا سحر بری طرح سے چھایا ہوا تھا۔ گھر والے میری کیفیت بھانپ کر وجہ تانے پر اصرار کر رہے تھے، مگر میں نے ہر بار ٹال دیا۔ اگر میں انہیں بتا دیتا تو شاید یقین نہ کرتے۔ چھٹی والا دن گزار کر میں واپس یونیورسٹی چلا گیا۔ اگلے پورے ہفتے اس پر اسرار خوبصورت لڑکی کے بارے میں عجیب عجیب انداز میں سوچتا رہا۔ اگلے ہفتے چھٹی گزارنے ایک بار پھر گھر کی جانب میں اسی راستے میں محو سفر تھا کہ وہ جگہ جہاں پچھلے ہفتے میری گاڑی خراب ہوئی تھی مجھے اچھی طرح یاد تھی۔ وہاں پہنچ کر میں نے باقاعدہ گاڑی روک لی اور گاڑی سے اتر کر ادھر ادھر بے مقصد گھومنے لگا۔ خدا جانے کیوں یہ خیال بار بار آ رہا تھا کہ وہ لڑکی آج پھر ملے گی، اور یہ خیال اس قدر پختہ تھا کہ میں پورا 1 گھنٹہ وہاں پر ٹہل کر گزارتا رہا، مگر وہ پراسرار لڑکی نہیں آئی۔ مایوس ہو کر میں چل پڑا۔ پھر 2 ہفتے اور گزرنے لگے اور وہ لڑکی پھر نہیں ملی۔ شروع کے دن اس لڑکی نے میرا چین اور نیند بری طرح سے حرام کی ہوئی تھی۔ اس میں کوئی ایسی ضروری بات نہیں کہ میں پورے مہینے تک اسے ذہن سے جھٹک نہ سکا تھا، لیکن بہرحال گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ یادوں کی شدت کم ہوئی تھی۔ اس واقعے کے تقریباً 9 ماہ بعد میرے ساتھ ڈکیتی کا ایک خوفناک واقعہ پیش آیا۔ یہ واقعہ چھٹی والے ایک دن یونیورسٹی سے گھر جاتے ہوئے سر راہ پیش آیا۔ میں تقریباً آدھا راستہ ہی طے کر پایا تھا کہ اچانک سڑک کے دائیں بائیں پھیلی ہوئی چھوٹی چھوٹی جھاڑیوں میں چھپے بیٹھے 5 مسلح نقاب پوش ڈاکو نمودار ہو گئے اور پلک جھپکتے میں مجھے اپنے حصار میں لیتے چلے گئے۔ مجھے خوفزدہ کرنے کے لیے انہوں نے میری گاڑی کے اوپر سے باقاعدہ برسٹ مارا۔ اس قسم کی صورتحال کا تصور میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں کیا تھا، لہٰذا میرا خوفزدہ ہونا ایک فطری سی بات تھی۔ ڈاکوؤں کو دیکھ کر میرے پسینے چھوٹ گئے۔ اس سے قبل کہ وہ برسٹ مار کر گاڑی کے ٹائر پھاڑ دیتے میں نے خود ہی گاڑی روک دی۔ میں بالکل نہتھا تھا۔ ہتھیار کے نام پر میرے پاس ماچس کی تیلی تک نہیں تھی۔
नकाब पोश डाकू तादाद में कुल 5 थे। गाड़ी के रुकते ही वो पांचों दन दनाते हुए गाड़ी के दरवाजे खोलकर अंदर घुस आए। एक डाकू ने पिस्तौल का रॉक मेरी पसलियों में घुसेड़ते हुए गुर्राहट से मुशाबे आवाज में कहा, गाड़ी फौरन बाएं जाने वाली कच्ची सड़क पर मोड़ दो। मैं उसकी हिदायत पर फौरन अमल करते हुए गाड़ी बाएं जानिब कच्चे रास्ते पर डाल दी। मेरे हाथ पांव थर थर कांप रहे थे। दिमाग इस कदर माऊफ था कि सोचने समझने की सलाहियत तकरीबन सल्ब हो चुकी थी। सड़क के बाएं जानिब जाने वाला वो रास्ता आगे जाकर घनी झाड़ियों में दाखिल हो गया। 20-22 मिनट की मुसाफत के बाद नकाबपोश डाकुओं ने मुझे गाड़ी के उस कच्चे रास्ते से निकलने वाले एक और कच्चे रास्ते पर मुड़ने का हुक्म दिया और वो रास्ता आगे मजीद एक फरलांग जाकर एक कच्चे बोसीदा मकान पर खत्म हुआ। उस बोसीदा मकान के सामने गाड़ी रुकने का मुझे हुक्म दिया गया। मैंने गाड़ी रोक दी। नकाबपोश डाकू फुर्ती से नीचे उतर गए। एक ने मुझे गिरेबान से पकड़कर घसीटते हुए नीचे गिराने की कोशिश की, तहम मैंने हाथ का सहारा लेकर खुद बेतुके अंदाज में जमीन पर गिरने से खुद को बचा लिया और लड़खड़ाते हुए खड़ा होने की कोशिश की। एक नकाबपोश ने क्लाशनकोव की नाल की जानिब डंडे की तरह पकड़कर जोर से घुमाया। अगले ही लम्हे क्लाशनकोव के बट पूरी कुव्वत से मेरी कमर पर पड़ा। दर्द की एक शदीद लहर उठी और मेरे पूरे जिस्म को अपनी लपेट में लेती चली गई। डाकुओं से मुतल्लिक बहुत कुछ मैंने किताबों कहानियों में पढ़ा था और लोगों की ज़बानी सुना भी था। आज मेरी ज़ात खुद इन डाकुओं की तमाम तर सफाकी और खौफनाकी को अमल की आंख से देख रही थी। मेरे रोंगटे बुरी तरह से खड़े होते जा रहे थे। खौफ से कांपते हुए मैं उन 5 नकाबपोशों को देख रहा था जो मुझे अब छोड़े आप में एक ग्रुप की सूरत में खड़े जोर शोर से किसी मसले पर गुफ्तगू कर रहे थे। गो वो सब मकामी जबान में बात कर रहे थे, मगर मेरे लिए वो मकामी जबान इस कदर नाकाबिले फहम भी ना थी कि कुछ ना समझता। वो लोग उस वक्त मुझसे मुतालिक बात कर रहे थे, बल्कि यूं कहा जाए कि मेरे मुस्तकबिल पर गुफ्तगू कर रहे थे। एक कह रहा था कि इसके हाथों को बांध कर किसी झाड़ी में फेंक देते हैं, लेकिन दीगर 3 इस तजवीज के मुखालिफ थे। उनका कहना था कि चूंकि मैंने उनका ठिकाना देख लिया है, लिहाजा मेरा जिंदा छोड़ना बाद में इनके लिए संगीन मसाइल पैदा कर सकता है। आखिरकार फैसला उनके हक में हो गया, जो तादाद में ज्यादा थे। उनका खौफनाक फैसला जान के मैं दिलो जान से कांप उठा। खौफनाक मौत इन नकाबपोश डाकुओं की सूरत में मेरे सर पर मंडला रही थी। मौत को यूं अचानक और इतनी करीब से देखकर मैं बेइख्तियार कुछ याद करने लगा। अपने प्यारों के चेहरे नजरों के सामने घूम रहे थे। अजीज और रिश्तेदार याद आ रहे थे। माजी किसी फिल्म की मानंद उन चंद लम्हात में बर्क रफ्तारी से दिमाग की पर्दा स्क्रीन पर दौड़ने लगी। अचानक एक डाकू ने गरजदार आवाज में कहा, मुंह दूसरी तरफ करके खड़े हो जाओ। तब मुझे यकीन हो चला था कि मेरी सांसें अब बस चंद लम्हात पर मोहित हैं। यूं आसानी से मरना मुझे कतई गवारा न था। उसी लम्हे मैंने अपनी हिम्मत जमा की और बर्क रफ्तारी से हरकत में आकर उन्हीं के छोड़े हुए करीब तरीन खड़े मुसल्ला नकाबपोश डाकू पर झपट पड़ा। मगर अगले ही लम्हे मेरे हाथ पांव अपनी अपनी जगहों पर साकित रह गए। हैरत और खुशी के बायस मुझ पर एक लर्जा सा तारी होने लगा। मेरी कैफियत सहरा के उस प्यासे मुसाफिर की सी थी जिसे बिल्कुल उस वक्त पानी नजर आया जब वो प्यास के मारे मरने लगा था। नकाबपोश डाकुओं की अजीब ही पोजीशन थी। 5 नकाबपोश खौफनाक डाकू हवा में सर के बल उल्टे मोहलिक थे। यूं महसूस हो रहा था जैसे कई नादीदा हाथ उनकी टांगों से पकड़ के उल्टा लटका रखा हो। उनके हाथों से क्लाशनकोव छूटकर नीचे जमीन पर गिरी हुई। हवा में उल्टे लटके उनकी खौफजदा निगाहें बोसीदा मकान की दाएं जानिब मौजूद एक नीम सोख्ता दरख्त के नीचे जमी हुई थी, जहां एक शाहकार हुस्न खड़ी कहरबार नजरों से उन्हें घूर रही थी। उस हसीनो जमील लड़की को पहली नजर देखते ही मैंने पहचान लिया। भला उसे कैसे भूल सकता था? वो तो मेरे दिल में बसी हुई थी। उसकी तस्वीरों तक ने मेरे दिल में हलचल मचा रखी थी। ये वही पुरस्रार लड़की थी जो आज से कोई 8-9 माह कबल पुरस्रार अंदाज में मुझे सरेराह उस वक्त मिली थी जब यूनिवर्सिटी से घर जाते हुए बीच रास्ते में मेरी गाड़ी खराब हुई थी। उसके पुरस्रार और गैर मामूली होने का अंदाजा तो मुझे उसी रोज हो गया था, लेकिन आज उसने जिस हैरत अंगेज अक्ल को ताज्जुब से नचाने वाला माकूकुल फितरत कारनामा सर अंजाम दिया था, उसके बाद उसे कोई गैर मामूली लड़की करार देना भी गलत हो जाना था। यकीनन वो कोई और ही मखलूक थी। आज वो इस कदर हसीन लग रही थी गोया कायनात में उसके आगे शर्माने पर मजबूर थी।
اچانک وہ آگے بڑھی اور الٹے لٹکتے ہوئے نقاب پوش ڈاکوؤں کے سامنے رک گئی۔ دوسرے ہی لمحے میں نے دیکھا کہ اس کا ایک ہاتھ بجلی کسی تیزی سے فضا میں بلند ہوا، مگر اگلے ہی لمحے چٹاخ کے ساتھ ایک بار بھرپور تھپڑ ایک الٹے لٹکتے ڈاکو کے منہ پر پڑا۔ میں نے ایک اور حیرت انگیز بلکہ خوفناک منظر دیکھا۔ جس ڈاکو کو تھپڑ لگا تھا اس کا منہ ایک ہی لمحے میں پوری طرح سے پیچھے کی جانب گھوم گیا۔ اس کی آنکھیں ناقابل یقین حد تک حلقوں سے باہر نکل آئی تھیں، لیکن سب سے زیادہ بھیانک منظر اس کی باہر نکلی زبان پیش کر رہا تھا۔ اس کی زبان بے تحاشا نکل پڑی تھی۔ وہ سب کچھ یوں تیزی سے ہوا کہ عام حالات میں تصور بھی محال ہو جاتا۔ اسی لمحے دھم کے ساتھ اس ڈاکو کا جسم زمین پر گر پڑا۔ اس کا بے جان جسم دیکھ کر یہ اندازہ لگانا زیادہ مشکل نہیں تھا کہ وہ مر چکا ہے۔ دوسرے ڈاکو اپنے ساتھی ڈاکو کو بھیانک انجام دیکھ کر خوف سے مرے جا رہے تھے۔ ان کے کالے منہ سے بے تحاشا چیخیں نکل رہی تھیں، مگر ان کا انجام بھی وہی ہوا جو ان کے پہلے ساتھی کا ہوا تھا۔ ایک کے بعد دیگرے چند ہی لمحوں بعد پانچوں نقاب پوش ڈاکوؤں کی بے جان لاشیں ایک دوسرے کے اوپر پڑی تھیں۔ میں حیرت اور استعجاب سے ان کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس خوفناک حسینہ کو کیا ہو گیا تھا جس نے چشمے زن میں 5 خون کیے تھے؟ پھر مڑ کر میری جانب آنے لگی۔ اس کے ہونٹوں پر اب ایک دوستانہ مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ میرے قریب پہنچ کر اس نے باہیں پھیلائیں۔ میں بے قرار اختیار تقریباً دوڑتے ہوئے اس کے گلے سے لگ گیا۔ میری تھوڑی اس کے کاندھے پر تھی۔ اس کی ہوا میں لہراتی زلفیں میرے چہرے پر پھیل رہی تھی۔ میں بیان نہیں کر سکتا کہ اس وقت میری کیا کیفیت تھی، خصوصاً اس کی زلفوں سے جو مہک اٹھ رہی تھی، خدا کی قسم آج تک میں نے کہیں بھی محسوس نہیں کی تھی۔ کتنے ہی لمحے ہم یوں ہی ایک دوسرے کی باہوں میں قید رہے۔ آخر اس نے خود کو چھڑا لیا۔ میرا تو جی چاہ رہا تھا کہ قیامت تک میں یوں ہی اس کے گلے سے لگا رہوں۔ میں نے اس کا ایک ہاتھ محبت اور عقیدت سے اپنے ہاتھ میں پکڑ کر چومتے ہوئے کہا، میری محسن، سمجھ میں نہیں آتا کہ میں آپ کا شکریہ کس طرح سے ادا کروں۔ جواباً وہ میرے ہاتھ کا بوسہ دیتے ہوئے بولی، شکریہ کی کوئی ضرورت نہیں، ہم دونوں ایک دوسرے کے محسن ہیں۔ کبھی تم نے مجھ پر یہ احسان کیا تھا اور آج میں تمہارے کام آئی ہوں، سو حساب برابر ہو گیا۔ میں نے اس کے حسین چہرے پر نظریں جماتے ہوئے الجھن آمیز آواز میں پوچھا، آخر آپ کس احسان کی بات کر رہی ہیں؟ مجھے تو کچھ بھی یاد نہیں پڑتا۔ اس نے مسکرا کر کہا، چلو آج میں تمہیں بتا دوں گی۔ پھر میں نے ہاتھ پکڑ کر گاڑی کی جانب گھسیٹتے ہوئے بولے، آئیں کہیں چل کر بیٹھتے ہیں۔ اس کے سنگ چلتے ہوئے گاڑی میں آ بیٹھا، چابی لگائی اور گاڑی سٹارٹ کی اور اسی کچے راستے پر ڈال دی جس پر ڈاکو اغوا کر کے مجھے اس بوسیدہ مکان تک لے آئے تھے۔ اس پراسرار لڑکی سے متعلق جاننے کے لیے میرا دل بے قرار سا ہو رہا تھا۔ گاڑی کچے راستے پر سیدھی کرتے ہوئے میں نے اس سے پوچھا، اچھا تو اب بتائیے کہ آپ کون ہیں اور یہ سارا چکر کیا ہے، اور آپ بار بار کسی احسان کی بات کر رہی ہیں اور کیوں کر رہی ہیں؟ میں نے سارے سوالات ایک ہی سانس میں کر ڈالے۔ وہ چند لمحوں کے لیے مسکراتی ہوئی نظروں سے مجھے غور سے دیکھتی رہی اور پھر بولی، ابھی نہیں، ہم چل کر کہیں آرام سے بیٹھ جاتے ہیں، وہیں سب باتیں ہوں گی، ٹھیک ہے نا؟ اپنی بات ختم کر کے اس نے تائید طلب نظروں سے میری جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے کہا، جیسے آپ کی مرضی۔ پھر میں نے خاموشی سے نظریں ونڈ اسکرین کی جانب اس پار پھیلی ہوئی کچھ سڑک پر مرکوز کی۔ البتہ دل و دماغ میں خیالات کا طوفان ٹھاٹھے مار رہا تھا۔ تھوڑی دیر قبل میں صفاق اور خوفناک موت کے منہ میں کھڑا تھا۔ 100% یقین تھا کہ کل تک میری گولیوں سے چھلی لاش اس گمنام اور بوسیدہ مکان کے آس پاس پھیلی ہوئی کسی خاردار جھاڑی میں پڑی مختلف گوشت خور جانداروں کی خوراک بن رہی ہوگی۔ اس خوفناک اور بھیانک ترین گھڑی میں کس طرح سے بچ جانے کا تصور میرے لیے یقیناً احمقوں کی جنت میں رہنے کے مترادف تھا۔ ظاہر ڈاکو نے مجھے اس گمنام اور بوسیدہ مکان کا درشن کرانے تو نہیں لے کر آئے تھے۔ ان کے خوفناک ارادے میں پہلے ہی بھانپ چکا تھا۔ پھر بعد میں انہوں نے میرے سامنے ہی وہ خوفناک بات کہہ دی جس کے مطابق میری روح میرے خاکی بدن کا فقط چند لمحوں کے لیے ہی مہمان تھی۔ اور پھر وہ لمحہ بھی آیا جب موت کو میں نے انتہائی قریب سے دیکھا، اور بس اسی لمحے وہ معجزہ رونما ہو گیا۔ میں اسے معجزہ ہی کہوں گا۔ ایسے وقت جبکہ 5 صفاق قاتل ایک نہتہ اور بے بس شخص کو موت کے منہ میں دھکیل رہے ہوں، تبھی ایسے وقت میں ایک لڑکی اچانک ہی نمودار ہو کر ایک ناقابل یقین اور مافوق الفطرت قوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 5 قاتلوں کو ہاتھ لگائے بغیر جہنم رسید کر دے، تو آپ ہی بتائیں
आप क्या कहेंगे? पक्की सड़क तक पहुंचने के लिए अभी मजीद 15 से 20 मिनट का सफर बाकी था कि अचानक उसने मुझे गाड़ी रोक देने को कहा। गाड़ी रोकते हुए मैंने दाएं बाएं निगाह डाली। उस एक तरफा कच्ची सड़क पर दाएं बाएं दूर दूर तक खारदार झाड़ियां फैली हुई थी। जब गाड़ी रुकी तो दरवाजा खोलकर वो उतरते हुए मुझसे मुखातिब हुई, चलो मेरे साथ। मैंने दरवाजा बंद करके बगैर लॉक किए उसके पीछे चल पड़ा। आस पास की वीरान जगह और खारदार झाड़ियों को देखकर मैं हैरत से सोच रहा था कि आखिर ये खूबसूरत मखलूक मुझे कहाँ लेकर जा रही है। वो कच्ची सड़क के दाएं जानिब वाली झाड़ियों में रास्ता बनाते हुए चली जा रही थी और मैं उसके पीछे पीछे झाड़ियों से दामन बचाता हुआ चल रहा था। फिर अचानक उस वीरान झाड़ियों में मैंने एक हैरतनाक चीज देखी। 20-25 कदम आगे खारदार झाड़ियों के वसत में एक छोटा सा सब्ज रंग का झाड़ियों की रंगत से मैच करता खूबसूरत मकान था। बहरहाल हैरान होने में अब तकरीबन छोड़ ही दिया था। चंद ही लम्हों में हम उस खूबसूरत मकान के अंदर दाखिल हुए। वो एक ही कमरे पर मुश्तमिल था। बाहर से जिस कदर खूबसूरत था, अंदर से कहीं ज्यादा उसकी खूबसूरती दिलो दिमाग में अजीब सी ताजगी पैदा कर रही थी। अंदर एक सजा सजाया और इंतहाई खूबसूरत बेड मौजूद था। वो बेड पर बैठ गई। मैं हिचकिचाते हुए इससे कदरे फासले पर बैठ जाना चाहता था, लेकिन उसने मेरा हाथ पकड़ा और अपनी जानिब खींचा। मैं बेइख्तियार खिसका और उससे घर बैठा। हमारे सामने बेड के करीब एक छोटी सी खाली तपाई मौजूद थी। पहली नजर जब मैंने तपाई को देखा तो उसकी सतह बिल्कुल खाली थी, लेकिन उस वक्त मैं तकरीबन उछल से पड़ा जब उसके ऊपर पलक झपकते मैंने अनगिनत खाने पीने की चीजें नजर आने लगी। उसने मुस्कुराकर पूछा, क्या खाना पीना पसंद करोगे? मैंने कुछ नहीं कहा। कभी उसे और कभी उस तपाई पर मौजूद तरह तरह के खानों को देखता। मुझे खामोश पाकर वो बोली, कॉफी पीना पसंद करोगे? मैंने इस बात में सर हिला दिया। उसने एक मग में कॉफी भर ली और पलटकर मुझे चंद सकट डालकर मेरी तरफ खिसकाया। कॉफी के घूंट भरते हुए उसने मुझसे पूछा, आप नहीं पिएंगे? वो नफी में सर हिलाते हुए बोली, इन चीजों में से कोई भी मेरे खाने पीने की नहीं। मैंने हैरत से पूछा, तब फिर आप क्या खाती हैं? वो हंसकर बोली, नाम बताना फजूल है क्योंकि तुम्हें उनके बारे में कुछ भी इल्म नहीं। मैं खामोश होकर कॉफी पीने लगा। उस अजीब और गरीब लड़की को मैं जिस कदर समझना चाहता था वो और ज्यादा नाकाबिले फहम होती जा रही थी। कॉफी खत्म करके खाली मग मैंने तपाई पर रख दिया। वो मुझसे मजीद खाने की फरमाइश करते हुए बोली, कोई चीज और भी लो ना। मैंने इनकार कर दिया। फिर गौर से उसकी सूरत देखते हुए पूछा, अब आप प्लीज मेरे सवालात का जवाब दीजिए। उसने फौरन जवाब देने के बजाय चंद लम्हों के लिए इधर उधर देखती रही। फिर नजरें मेरे चेहरे पर गाड़ कर बोली, बाबू साहब, मैं दरअसल एक जिन जादी हूँ। मुझे उसके जवाब से कोई खास हैरत ना हो। जाहिर है इस पुरस्रार लड़की से मुतालिक मुझे इस किस्म की किसी जवाब की ही तवक्को थी। वो बात जारी रखते हुए बोली, जिन दो मौके पर अचानक पहुंचकर मैंने तुम्हारी मदद की और जो करिश्मे दिखाए थे, एक इंसान होने के नाते यकीनन तुम्हारे नजदीक वो बड़े नाकाबिले यकीन और हैरत अंगेज थे, मगर हमारी जिन मखलूक की नजर में वो करिश्मे एक आम सी बात थी। अब मैं तुम्हें पस मंजर वाली बात बताती हूँ। ये सवाल तुमने बार बार पूछा था कि आखिर क्यों कर ये मेहरबानियां तुम पर हो रही हैं। जवाब यह है कि ये मेहरबानियां तुम्हारी ही एक मेहरबानी के बदले तुम पर हो रही हैं। यकीनन तुम्हें वो बात अब याद नहीं, लेकिन मुझे बहुत अच्छी तरह से याद है। हमारे जिन मखलूक को कुदरत ने अजीब अजीब कुव्वतों से नवाजा है, जिनमें एक सहर और जादू की कुव्वत भी है। जिस तरह तुम लोग अपने दुश्मनों को दौरान जंग हथियारों से जेर करते हुए, बिल्कुल इसी तरह हम लोग एक दूसरे पर दुश्मनी के दौरान जादू का मोहलिक हथियार इस्तेमाल करते हैं। मैं बचपन ही में भयानक दुश्मनी का शिकार होकर जादू की वबा में जकड़ गई थी। दुश्मन जिन्होंने जादू के जोर पर मुझे धुएं में तब्दील करके एक बोतल में कैद कर दिया था और वो बोतल समंदर की अतः गहराइयों में फेंक दी गई। मेरे कैद का भयानक तरीन पहलू ये था कि अगर इत्तेफाक से किसी को वो बोतल जिसमें मैं कैद थी मिल जाती, जलकर राख हो जाती और मेरा वजूद आजाद होने के बजाय खत्म हो जाता, इस दुनिया से मिट जाता। अलबत्ता अगर ऐसा हो जाता कि कोई बच्चा यानी इंसान हो जिसकी उम्र 6 साल 6 माह और 6 दिन होती और जुमे का दिन होता और वो मेरी बोतल खोलकर उसमें अपने खून के 1-2 कतरे टपका देता, तो मैं जलने और खत्म होने के बजाय एक ही जिंदगी में दाखिल हो जाती। लेकिन इस इत्तेफाक का इम्कान 100 में से 1% भी कम नजर आता था। मगर बहरहाल कुदरत ने इस नाकाबिले यकीन इत्तेफाक का इंतजाम तुम्हारे जरिए मुहैया कर ही दिया।
سمندر میں بہتے بہتے آخرکار ایک دن وہ بوتل ساحل تک پہنچ گئی۔ کتنے ہی دن وہ یوں ہی ساحل کی ریت پر پڑی رہی۔ پھر ایک دن جبکہ جمعے کا دن تھا، تم اپنے والدین کے ساتھ ساحل پر تفریح کرنے آئے ہوئے تھے۔ وہ ساحلی علاقہ قدرے ویران تھا، زیادہ لوگ اس طرف نہیں آتے۔ بہرحال ساحل پر پہنچ کر تمہارے والدین ایک جگہ بیٹھ کر مختلف قسم کی آس پاس پھیلی ہوئی رنگ برنگی سیپیوں کو دیکھے جا رہے تھے۔ تم بھاگتے ہوئے اس طرف گئے جہاں وہ بوتل پڑی تھی۔ بوتل پر نظر پڑتے ہی تم نے اسے اٹھا لیا اور کھولنے کی کوشش کرنے لگے، مگر بوتل کا زنگ آلود ڈھکنا کھلنا تمہارے بس کی بات نہیں تھی۔ اپنی صحیح ناکام دیکھ کر تم نے قریب پڑی ہوئی ایک چھوٹی سی پتھری کو اٹھایا اور پھر ایک ہاتھ میں بوتل پکڑ کر دوسرے ہاتھ میں پتھر اٹھایا۔ دونوں آپس میں ٹکرانے لگے۔ تمہاری تیسری کوشش کامیاب ہوئی۔ تیسری بار پتھر کے ٹکراتے ہی بوتل ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ ٹھیک اسی وقت بوتل کے ٹکڑوں میں ایک تیز نوکیلے کونے والے ٹکڑے نے تمہاری درمیانی انگلی بری طرح کاٹ دی۔ نتیجے میں تمہارا لہو ٹپک ٹپک کر اس بوتل کے ٹکڑوں پر گرنے لگا۔ خون کے پڑتے ہی میرا دھواں نما جسم تیزی سے اپنی اصلیت اختیار کرنے لگا اور مجھے ایک نئی زندگی مل گئی، کیونکہ اس دن تم ٹھیک 6 سال 6 ماہ اور 6 دن کے ہوئے تھے اور دن بھی جمعے کا تھا۔ انگلی کٹ جانے کے باعث تمہارا خون بے تحاشا بہنے لگا تھا۔ تم بری طرح رو پڑے۔ تمہارے ماں باپ اسی لمحے تمہیں اٹھا کر اسپتال لے گئے تھے۔ ایک طویل سانس لے کر وہ خاموش ہو گئی۔ میں بے حس و حرکت کسی بت کی مانند بیٹھا ہوا اس کی عجیب و غریب کہانی سن رہا تھا۔ بچپن میں رونما ہونے والے اس واقعے نے مجھے اچھی طرح یاد تھا۔ بچپن کی باتیں اور یادیں تو خیر اکثر ہی یاد رہتی ہیں، جو کچھ اس نے اپنی زبانی بیان کیا تھا مجھے خوب اچھی طرح یاد تھی کہ بالکل اسی طرح ہوا تھا۔ بوتل کو واقعی میں نے ایک پتھر کی مدد سے توڑا تھا اور اسی کوشش میں میری دائیں ہتھیلی کی درمیانی انگلی کٹ گئی تھی۔ اس زخم کا ننھا سا نشان آج بھی میری درمیانی انگلی پر دیکھا جا سکتا تھا۔ بہرحال اس واقعے کو ایک حادثہ جان کر میں نے اور میرے والدین نے بہت وقت پہلے ہی بھلا دیا تھا، مگر اس کے بیک گراؤنڈ میں اس قدر سنسنی خیز اور ناقابل یقین کہانی پوشیدہ ہو سکتی ہے، میں نے یا میرے والدین نے اس کا خواب بھی نہیں دیکھا تھا۔ اچانک اس نے میری درمیانی انگلی کی جانب اشارہ کر کے درمیانی پور کے نیچے ایک جگہ کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا، یہ دیکھو، یہ اسی زخم کا نشان ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا کر اپنی انگلی پر موجود باریک چاند نما نشان کو دیکھا۔ اس کے پے در پہ مہربانیاں اب بخوبی میری سمجھ میں آ رہی تھی۔ یہ جان لینے میں اب کوئی دشواری محسوس نہیں ہو رہی تھی کہ وہ مجھ پر احسان کیوں کر رہی تھی۔ بہرحال باقی سب باتیں اور حیرتیں اپنی جگہ، میں اس وقت ایک اور سنگین کیفیت کا شکار ہو رہا تھا۔ دل میں عجیب سی کسک محسوس ہو رہی تھی کہ ایک لا حاصل خواہش تھی جو بار بار ابھر رہی تھی۔ یہ بات روز روشن کی طرح مجھ پر آیا تھی کہ ہم دو مختلف دنیاؤں کے باسی ہیں۔ وہ ایک جن زادی ہے اور میں ایک انسان، لیکن اس کے باوجود دھیرے دھیرے میں محسوس کر رہا تھا کہ میرا سب کچھ اس پراسرار لڑکی نے چرا لیا ہے۔ میرے دل کی ہر دھڑکن کی پکار وہ پراسرار لڑکی کی ذات بنی ہوئی تھی۔ اس کا سرخ و سفید رنگ اور سڈول جسم غضب کی کشش رکھتا تھا۔ وہ جب ہنستی تھی اس کے گورے گورے گالوں میں دو ننھے ننھے گڑھے پڑ جاتے تھے، جس کے باعث اس کے حسن کو 4 چاند لگ جاتے۔ اس کی کالی کالی گھٹاؤں میں بجلی کی سی چمک تھی۔ قدرت نے گویا پورے جہاں کا حسن کوٹ کوٹ کر اس میں سمو دیا تھا۔ میں ایک نظر والہانہ اس کی صورت کو دیکھ رہا تھا کہ اس کے چہرے پر ایک دلربا سی مسکراہٹ تھی۔ بولی، کیا سوچ رہے ہو؟ میں نے اس کے خوبصورت چہرے سے نظریں ہٹائیں بغیر کہا، میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ ایک اور احسان مجھ پر کر دیں۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی اور پھر پوچھا، کیسا احسان؟ میں نے اس کا بایاں ہاتھ اپنے ایک ہاتھ میں تھامتے ہوئے اسے چھو کر کہا، میں یہ ہاتھ ہمیشہ کے لیے تھامنا چاہتا ہوں۔ وہ پہلے تو ایک دم ہنس پڑی، لیکن پھر یکدم اس کے چہرے پر سنجیدگی چھا گئی۔ چند لمحوں کے لیے وہ میرے اس ہاتھ کو غور سے دیکھتی رہی جس سے میں نے اس کا ہاتھ تھاما ہوا تھا۔ پھر بولی، مجھے افسوس ہے غلام حسین، تم پر یہ احسان نہیں کر سکوں گی، اس لیے کہ یہ ناممکن ہے۔ ہماری دنیایں الگ الگ ہیں، منزلیں الگ الگ ہیں اور راستے جدا ہیں۔ تمہارا دل واقعی اس وقت یہ سب کچھ چاہ رہا ہے، مگر میری نظر بہت آگے تک دیکھنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جو کچھ میں دیکھ رہی ہوں تم نہیں دیکھ سکتے۔ تمہاری خواہش بظاہر اس وقت تمہیں واقعی بے بھلا اور دانش مندانہ محسوس ہو رہی ہے، لیکن آگے جا کر اس پر تمہیں شدید حیرت ہوگی اور کوئی بعید نہیں کہ تم اسے ایک بچکانہ خیال سمجھو اور خود پر ہنسو۔ سنو، میں تمہیں یہی مشورہ دوں گی کہ خیال اپنے دل سے نکال دو۔ وہ چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گئی اور پھر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ میرا ابھی تک اس کا خوبصورت نرم و نازک ہاتھ تھامے ہوئے تھا۔ وہ بولی،
ایک خوشخبری میں ابھی سے تمہیں سنا رہی ہوں. تمہاری زندگی میں تمہیں ایک ایسی حسین لڑکی جیون ساتھی کے روپ میں ملے گی جس کے آگے مجھ جیسے بہت سو کو تم بھول جاؤ گے. میں نے اس کا ہاتھ پھر سے چومتے ہوئے کہا, نہیں, ایسا ناممکن ہے. وہ بولی, میں تمہیں بتا چکی ہوں کہ میری نظر بہت آگے تک دیکھنے کی صلاحیت رکھتی ہے. جو کچھ میں دیکھ رہی ہوں وہ تم ابھی سے نہیں دیکھ سکتے جب تک کہ وہ وقت نہ آئے. آج تم انکار ضرور کر رہے ہو لیکن آنے والا وقت سب کچھ بدل کر رکھ دے گا. بہرحال پھر ہماری وہ خوفناک اور یادگار ملاقات ختم ہو گئی. پراسرار لڑکی مجھ سے رخصت ہو گئی. میں اپنے گھر چلا آیا. وقت اپنی مخصوص رفتار سے آگے بڑھتا رہا اور پھر ٹھیک 4 سال بعد اس پراسرار لڑکی کی پیش گوئی حقیقت کا روپ اختیار کرنے لگی. میری شادی ایک ایسی حسین لڑکی سے ہوئی جس کے آگے واقعی اس لڑکی کی کوئی اہمیت نہیں تھی, مگر بہرحال اس کے باوجود میں اسے آج تک نہیں بھول سکا. ایک طویل اور ٹھنڈی سانس لے کر بابو غلام حسین خاموش ہو گیا. میں اپنا چھوٹا سا نوٹ بک بند کر کے جیب میں رکھتے ہوئے اس سے پوچھا, وہ لڑکی پھر کبھی آپ کو نہیں ملی؟ وہ بولا, ہاں ملی تھی نا. میں نے پوچھا, کب؟ اس نے کہا, آج. میں بری طرح سے چونک گیا اور حیرت سے اس کا فکرہ دہراتے ہوئے کہا, آج؟ یعنی آپ کا مطلب ہے یہی اس شہر میں؟ وہ بولا, جی. صبح میں ایرانی قالین ایکسپورٹ کرنے والے ایک بیوپاری سے معاملات طے کر رہا تھا جب اچانک ایک نقاب پوش لڑکی دکان میں وارد ہوئی. وہ شاید کوئی قالین وغیرہ خریدنے آئی تھی. بہرحال میں نے اس وقت اس کے چہرے پر توجہ نہ دی. یوں بھی اس کا چہرہ سوائے آنکھوں کے نقاب میں پوری طرح سے چھپا ہوا تھا. دونوں سیلز مین لڑکے مختلف قالین نکال نکال کر اسے دکھانے لگے. میں اپنے سامنے بیٹھے ہوئے شخص سے بدستور مذاکرات کر رہا تھا. اسی دوران نہ جانے کب اس لڑکی نے نقاب اتار لیا تھا. میری نظر اتفاق سے اس لڑکی پر پڑی. تب میں دم بخود رہ گیا. وہ لڑکی اس پراسرار لڑکی سے قدرے مشابہت رکھتی تھی. لمحوں کے لیے میں نے سانس تک لینا بھول گیا. میرے مقابل بیٹھے اس شخص نے میری اچانک بدلنے والی کیفیت سے حیرت زدہ نظر آ کر پوچھا, کیا ہوا ہے؟ دوسرے ہی لمحے مجھ پر بجلی سی گر پڑی. وہ لڑکی براہ راست مجھے دیکھ رہی تھی. میرا رہا سہا شبہ بھی اب ختم ہو چکا تھا. اس کے ماتھے پر موجود ننھا سا تلک کا نشان ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کر رہا تھا کہ یہ لڑکی کوئی اور نہیں, وہی پراسرار جن ذاتی ہے. مجھ سے یوں ہی اس کی آنکھیں چار ہوئیں. اس کے خوبصورت چہرے پر ایک دلربا مسکراہٹ ناچنے لگی. میں سحر زدگی کسی کیفیت میں بیٹھا پلک جھپکائے بغیر دم بخود اسے دیکھ رہا تھا. پھر اچانک وہ دروازے کی جانب چل پڑی. عین دروازے کے وسط میں پہنچ کر وہ رک گئی. پھر پلٹ کر میری جانب دیکھتے ہوئے اپنا دایاں ہاتھ اوپر اٹھایا اور انگلیوں کی مدد سے فتح کا نشان بناتے ہوئے مجھے دکھانے لگی. مجھ سمیت دکان میں موجود سبھی افراد دم بخود بیٹھے ہوئے اسے حیرت سے دیکھ رہے تھے. پھر اگلے ہی لمحے وہ دروازے سے باہر نکل کر ہجوم میں غائب ہو گئی. غلام حسین ایک طویل ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گیا. میں نے پوچھا, اس کے بعد کیا ہوا؟ میرا مطلب ہے اس لڑکی کو ڈھونڈنے کی کوشش کی. وہ بولے, اسے میں دوپہر تک تلاش کرتا رہا مگر مختلف لوگوں سے اس کا حلیہ بتا کر اس کے بارے میں پوچھتا تھا مگر اس کا کوئی اتا پتہ نہ چل سکا. ایک بار پھر سے خاموش ہو کر وہ خالی نظروں سے کمرے میں ادھر ادھر دیکھنے لگا. پھر اس کی نظر ٹیبل پر موجود جگ پر جم گئی. شیشے کے جگ میں آدھا پانی بھرا ہوا تھا. میں نے ہاتھ بڑھا کر گلاس اٹھایا اور اس میں پانی انڈیل کر اس کی جانب بڑھایا. میرے ہاتھ سے گلاس لے کر اس نے ایک ہی سانس میں سارا پانی پی لیا. میں نے کہا, آپ اس قدر رات گئے تک جاگ رہے تھے, کیا یہ آپ کے روز کی روٹین ہے؟ وہ بولے, نہیں, میں سر شام ہی سونے کا عادی تھا. آج میں اس لیے جاگتا رہا ہوں کہ میرا دل کہہ رہا تھا کہ وہ لڑکی تنہائی میں شاید مجھ سے مل جائے. اچانک ایک فوری خیال کے تحت قدرے چونک کر میں نے اس سے پوچھا, غلام حسین صاحب, اس سوال کا جواب آپ نے ڈھونڈنے کی کوشش کی, اس نے فتح کا نشان بنایا کیوں تھا؟ وہ چونک کر میری جانب دیکھنے لگا. اس نقطے پر یقیناً اس نے دھیان نہیں دیا تھا. بولا, اس بات پر تو میں نے غور ہی نہیں کیا, لہٰذا فوری طور پر نہیں کہہ سکتا کہ اس کا مطلب کیا ہو سکتا ہے. میں نے کہا, اس کا مطلب بتا سکتا ہوں اگر آپ سننا پسند کریں. وہ بولے, ضرور کہیے. میں نے کہا, آپ کی پوری کہانی سننے کے بعد میں نے یہ نتیجہ اخذ کیا ہے کہ فتح کا نشان بنا کر آپ کو دکھانے کا اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے دعووں کے مطابق جیت گئی تھی اور آپ ہار گئے. میری بات سن کر اس کے چہرے پر الجھن کے آثار پیدا ہونے لگے. کہنے لگا, میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا, آپ وضاحت کیجیے. میں نے کہا, میرے جملے کا خلاصہ یہ ہے کہ اس پراسرار جن لڑکی نے آپ سے کہا تھا کہ آپ اسے بھول جائیں گے, جبکہ آپ کا دعویٰ تھا کہ ایسا ہونا ناممکن ہے.
لیکن پھر آنے والے وقت نے ثابت کر دیا کہ وہ لڑکی جو کچھ بھی کہہ رہی تھی وہ بالکل سچ کہہ رہی تھی اور آپ اپنے دعووں پر قائم نہ رہ سکے۔ غلام حسین عجیب نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے سر نفی میں ہلانے لگا۔ نہیں عطا صاحب، میں آپ سے اتفاق نہیں کر سکتا۔ وہ پراسرار لڑکی آج تک یادوں کی صورت میرے دل میں زندہ رہی ہے۔ میں نے کہا، غلام حسین صاحب، میں یادوں کی بات نہیں کر رہا ہوں۔ آپ اس سے بے پناہ محبت کے دعوے دار تھے۔ اس پیما کے ہوتے ہوئے آپ نے دوسری لڑکی سے شادی کر لی اور بقول آپ کے کہ وہ لڑکی اس قدر حسین ہے کہ اس کے آگے اس پراسرار لڑکی جیسی کئی لڑکیاں مان پڑ جاتی ہیں۔ اب ایسے میں آپ ہی بتائیں کہ ہار کس کی ہوئی اور جیت کس کی ہوئی۔ میری وضاحت نے اسے گہری سوچ میں ڈبو دیا۔ آنکھیں بند کر کے اس نے سر نشست کے سرے پر ٹکا دیا۔ میں اٹھ کر کمرے میں ٹہلتے ہوئے مشرق کی سمت کھلنے والی کھڑکی کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ کھڑکی سے آگے کوئی 2 فرلانگ اس پار تحد نگاہ سرمئی سمندر پھیلا ہوا تھا۔ آسمان ستاروں کی چمک سے دھیرے دھیرے محروم ہو رہا تھا۔ ماہی گیروں کی چھوٹی چھوٹی لاتعداد کشتیاں روزی کی تلاش میں بے کراں سمندر کے سینے پر تیرتے ہوئے چھوٹے چھوٹے نقطے نظر آ رہی تھی۔ دور، بہت دور، مشرق میں صبح کا ضب قوس قزح کی مانند ابھرتا ہوا محسوس ہو رہا تھا اور میں اس کی کہانی میں ڈوبا ہوا سب کچھ سوچ رہا تھا۔ عشق و محبت کی اس داستان کو گہری سوچوں میں سوچ رہا تھا۔ کیا واقعی ایسی کہانیاں اس دنیا میں پھیلی ہوئی؟ غلام حسین جا چکا تھا۔ ہم لوگ بھی ہوٹل کو چھوڑ کر اپنے اپنے گھروں کو چل دیے تھے، لیکن اس کہانی نے میرے رگو پے پر گہرے اثرات نقش کر دیے تھے جو میں نے اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔